वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं। आपको बताएं कि गुजरांवाला में पटवारी माफिया का राज। लाहौर हाई कोर्ट के अहकामात के बावजूद पटवारियों ने सरकारी रिकॉर्ड ताहाल प्राइवेट अफराद के हाथों में थमा रखा है। 89 न्यूज़ की जानिब से पता किया गया कि महकमे माल में पटवारियों की बदस्तूर मौजूदगी मंजर आम पर ले आए। प्राइवेट अफराद सरकारी रिकॉर्ड पर काबिज हैं, खुलेआम कानून की धज्जियां उड़ा रहे हैं। गुजरांवाला के पटवार खाने सर्कल तलवंडी, मूसा खान, जंडियाला, मूफल, वांडू, रावली गेट और जरई सिटी गुजरांवाला में गोरख धंधा अरूज पर है। जराये के मुताबिक अक्सर पटवारी कई रोज दफ्तर नहीं आते हैं, जबकि प्राइवेट अमला सरकारी इख्तियारात का बेजा इस्तेमाल करने में लगा हुआ है। चंद रोज कबल अवामी शिकायत पर कमिश्नर गुजरांवाला नवीद हैदर शिराजी ने 2 पटवारी खानों को सर्कुलर और नौशहरा सांसी सर्कुलर पर छापा मारकर दोनों पटवारियों को सील और पटवारियों को मुअत्तल कर दिया। इसी पर मजीद बात करेंगे। ब्यूरो चीफ 89 न्यूज़ गुजरांवाला कैसर नदीम साकी हमारे साथ मौजूद हैं। जी कैसर नदीम, क्या कहना चाहेंगे? जी बिल्कुल, लाहौर हाई कोर्ट ने जो है बाकायदा तौर पर अहकामात जारी कर रखे हैं कि किसी भी महकमा माल के दफातर में प्राइवेट अमला जो है सरकारी रिकॉर्ड पर मामूर नहीं होगा। लेकिन गुजरांवाला में जो है लाहौर हाई कोर्ट के अहकामात को हवा में उड़ाते हुए पटवार खानों पर जो है बाअसर प्राइवेट अफराद आज भी काबिज हैं। बाकायदा 89 न्यूज़ की स्क्रीन पर देखा जा सकता है कि मुख्तलिफ पटवार खाने जो हैं वहां पर बाअसर अफराद जो हैं सरकारी रिकॉर्ड पर काबिज हैं। पटवार खाना सर्कल तलवंडी मूसा खान, सर्कल जंडियाला, सर्कल वांडो, सर्कल रावली कैंट जो है और सर्कल गुजरांवाला सिटी जरी जो है वहां पर इस वक्त भी प्राइवेट अफराद जो हैं वो काबिज हैं और सरकारी रिकॉर्ड प्राइवेट अफराद के हाथों में दे दिया गया है। पटवारी हजरात कई रोज दफातर नहीं आते, जबकि ये प्राइवेट अमला जो है ये सरकारी रिकॉर्ड पर बैठा हुआ है और कई शिकायत कई अदालतों में और अफसरान के पास दरखास्तें ज़ेरे समाअत हैं कि प्राइवेट अफराद जो हैं ये सरकारी रिकॉर्ड पर बैठकर सरकारी दफातर में बैठकर ना सिर्फ लूट मार कर रहे हैं बल्कि मुबैना तौर पर यह भी इंकशाफ हुआ है कि पटवारियों के इख्तियारात प्राइवेट अमला जो है वो इस्तेमाल करता दिखाई देता है। चंद रोज कबल कमिश्नर गुजरांवाला नवीद हैदर शिराजी ने बाकायदा तौर पर 2 पटवार खानों पर छापा मारा और छापे के दौरान 2 पटवारियों को मुअत्तल करके सरकारी रिकॉर्ड को मुकम्मल तौर पर सील कर दिया गया। इसके बावजूद दीगर पटवारी जो हैं वो आज भी प्राइवेट अफराद को अपने दफातर पर कब्जा किए हुए इन्होंने बैठा रखा है, जबकि कानून नाफज करने वाले अदारे जो हैं इस वक्त खामोश नजर आ रहे हैं। जी कैसर नदीम साकी हमारे साथ रहिएगा। गुजरांवाला में पटवारी माफिया का राज। लाहौर हाई कोर्ट के अहकामात के बावजूद पटवारियों ने सरकारी रिकॉर्ड ताहाल प्राइवेट अफराद के हाथों में थमा रखा है। 89 न्यूज़ महकमा माल में पटवारियों की बदस्तूर मौजूदगी मंजरेआम पर ले आया। प्राइवेट अफराद सरकारी रिकॉर्ड पर काबिज हैं, खुलेआम कानून की धज्जियां उड़ा रहे हैं। गुजरांवाला के पटवार खाना सर्कल तलवंडी, मूसा खान, जंडियाला, मोफल, वांडू और रावली कैंट जरी सिटी गुजरांवाला में गोरख धंधा अरूज पर पहुंच गया। जराये के मुताबिक अक्सर पटवारी कई रोज दफ्तर नहीं आते, प्राइवेट अमला सरकारी इख्तियारात का बेजा इस्तेमाल करने लगा। चंद रोज कबल अवामी शिकायत पर कमिश्नर गुजरांवाला नवीद हैदर शिराजी ने 2 पटवार खानों को नौशहरा सांसी सर्कल पर छापा मारकर 2 पटवार खानों को सील किया और पटवारियों को मुअत्तल भी कर दिया। आपको बताएं कि गुजरांवाला में प्राइवेट अफराद सरकारी रिकॉर्ड पर काबिज हैं, खुलेआम कानून की धज्जियां उड़ा रहे हैं। गुजरांवाला में पटवारी माफिया का राज बरकरार है। लाहौर हाई कोर्ट के अहकामात के बावजूद पटवारियों ने सरकारी रिकॉर्ड ताहाल प्राइवेट अफराद के हाथ में थमा रखा हुआ है। महकमे माल में पटवारियों की बदस्तूर मौजूदगी मंजर आम पर ले आए। प्राइवेट अफराद सरकारी रिकॉर्ड पर काबिज हैं, खुलेआम कानून की धज्जियां उड़ा रहे हैं। गुजरांवाला के पटवार खाने सर्कल तलवंडी, मूसा खान, जंडियाला, मोफल, वांडू, रावली गेंट और जरई सिटी गुजरांवाला में गोरख धंधा अरूज पर है। जराये के मुताबिक अक्सर पटवारी कई रोज दफ्तर नहीं आते हैं, जबकि प्राइवेट अमला सरकारी इख्तियारात का बेजा इस्तेमाल करने लगा है। चंद रोज कबल अवामी शिकायत पर कमिश्नर गुजरांवाला नवीद हैदर शिराजी ने 2 पटवार खानों खियाली सर्कल और नौशहरों सांसी सर्कल पर छापा मारकर दोनों पटवार खानों को सील और पटवारियों को मुअत्तल कर दिया था। आपको बताएं कि गुजरांवाला में 89 न्यूज़ की जानिब से महकमे मॉल में पटवारियों की बदसूर मौजूदगी को मंजर आम पर ले आया। प्राइवेट अफराद सरकारी रिकॉर्ड पर काबिज है, खुलेआम कानून की
دھجیاں اڑا رہے ہیں، جبکہ اکثر پٹواری کئی روز دفتر نہیں آتے ہیں۔ پرائیویٹ عملہ سرکاری اختیارات کا بے جا استعمال کرنے لگا ہے۔ گجرانوالہ میں پٹواری مافیا کا جو ہے وہ راج برقرار ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے احکامات کے باوجود پٹواریوں نے سرکاری ریکارڈ تاحال پرائیویٹ افراد کے ہاتھوں میں تھما رکھا ہے، جبکہ 89 نیوز محکمہ مال میں پٹواریوں کی بددستور موجودگی منظر عام پر لے آیا ہے۔ پرائیویٹ افراد سرکاری ریکارڈ پر قابض ہیں، کھلے عام قانون کی دھجیاں اڑا رہے ہیں۔ گجرانوالہ کے پٹوار خانے نے سرکل تلونڈی، موسیٰ خان، جنڈیالہ، موفل، وانڈو، راولی کینٹ، زرعی یونیورسٹی گجرانوالہ میں گورکھ دھندا عروج پر ہے۔ ذرائع کے مطابق اکثر پٹواری کئی روز تک دفتر نہیں آتے۔ پرائیویٹ عملہ سرکاری اختیارات کا بے جا استعمال کرنے لگا ہے۔ چند روز قبل عوامی شکایات پر کمشنر گجرانوالہ نوید حیدر شیرازی نے 2 پٹوار خانوں خیالی سرکل اور نوشہرہ سانسی سرکل پر چھاپہ مار کر دونوں پٹوار خانوں کو سیل کر دیا، جبکہ متعلقہ پٹواریوں کو معطل بھی کر دیا تھا۔ آپ کو بتائیں کہ گجرانوالہ میں پرائیویٹ افراد سرکاری ریکارڈ پر قابض ہیں، کھلے عام قانون کی دھجیاں اڑا رہے ہیں۔ اکثر پٹواری کئی روز دفتر نہیں آتے۔ پرائیویٹ عملہ سرکاری اختیارات کا بے جا استعمال کرنے لگا ہے۔ گجرانوالہ میں پٹواری مافیا کا راج۔ لاہور ہائی کورٹ کے احکامات کے باوجود پٹواریوں نے سرکاری ریکارڈ تاحال پرائیویٹ افراد کے ہاتھوں میں تھما رکھا ہے۔ 89 نیوز نے محکمہ مال میں پٹواریوں کی بدستور موجودگی منظر عام پر لے آیا۔ پرائیویٹ افراد سرکاری ریکارڈ پر قابض ہیں اور کھلے عام قانون کی دھجیاں اڑا رہے ہیں۔ گجرانوالہ کے پٹوار خانے سرکل تلونڈی، موسیٰ خان، جنڈیالہ، موفل، وانڈو، راولی کینٹ، زرعی سٹی گجرانوالہ میں گورکھ دھندا عروج پر ہے۔ ذرائع کے مطابق اکثر پٹواری کئی روز دفتر نہیں آتے، جبکہ پرائیویٹ عملہ سرکاری اختیارات کا بے جا استعمال کرنے لگا ہے۔ چند روز قبل عوامی شکایات پر کمشنر گجرانوالہ نوید حیدر شیرازی نے 2 پٹوار خانوں خیالی سرکل اور نوشہرہ سانسی سرکل پر چھاپہ مار کر دونوں پٹوار خانوں کو سیل کیا اور پٹواریوں کو معطل کر دیا تھا۔ آپ کو خبر دے گجرانوالہ سے، جہاں پر پرائیویٹ افراد سرکاری ریکارڈ پر قابض ہیں، کھلے عام قانون کی دھجیاں اڑا رہے ہیں۔ اکثر پٹواری جو ہیں وہ کئی روز دفتر ہی نہیں آتے اور پرائیویٹ عملہ سرکاری احتساب کا بے جا استعمال کرنے لگا ہے۔ آپ کو بتائیں گجرانوالہ میں پٹواری مافیا کا راج۔ لاہور ہائی کورٹ کے احکامات کے باوجود پٹواریوں نے سرکاری ریکارڈ تاحال پرائیویٹ افراد کے ہاتھوں میں دے رکھا ہوا ہے، جبکہ 89 نیوز نے محکمہ مال میں پٹواریوں کی بدستور موجودگی منظر عام پر لے آیا ہے۔ پرائیویٹ افراد سرکاری ریکارڈ پر قابض ہیں اور کھلے عام قانون کی دھجیاں اڑانے میں مصروف ہیں۔ گجرانوالہ کے پٹوار خانے سرکل تلونڈی، موسیٰ خان، جنڈیالہ، موفل، وانڈو، راولی کینٹ، زرعی سٹی گجرانوالہ میں گورکھ دھندا جو ہے وہ عروج پر ہے۔ ذرائع کے مطابق اکثر پٹواری کئی روز دفتر ہی نہیں آتے اور پرائیویٹ عملہ سرکاری اختیارات کا بے جا استعمال کرنے میں مصروف ہے۔ چند روز قبل عوامی شکایات پر کمشنر گجرانوالہ نوید حیدر شیرازی نے 2 پٹوار خانوں خیالی سرکل اور نوشہرہ سانسی سرکل پر چھاپہ مار کر دونوں پٹوار خانوں کو سیل کیا اور پٹواریوں کو جو ہے وہ معطل کر دیا تھا۔ آپ کو بتائیں کہ گجرانوالہ میں پرائیویٹ افراد سرکاری ریکارڈ پر قابض ہیں، کھلے عام قانون کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں۔ گجرانوالہ میں پٹواری مافیا کا راج۔ لاہور ہائی کورٹ کے احکامات کے باوجود پٹواریوں نے سرکاری ریکارڈ تاحال پرائیویٹ افراد کے ہاتھوں میں تھما رکھا ہے۔ 89 نیوز محکمہ مال نے پٹواریوں کی بددستور موجودگی منظر عام پر لے آیا۔ پرائیویٹ افراد سرکاری ریکارڈ پر قابض ہیں، جبکہ کھلے عام قانون کی دھجیاں بھی اڑا رہے ہیں۔ گجرانوالہ کے پٹوار خانے سرکل تلونڈی، موسیٰ خان، جنڈیالہ، موفل، وانڈو، راولی کینٹ، زرعی سٹی گجرانوالہ میں گورکھ دھندا عروج پر پہنچ چکا ہے۔ ذرائع کے مطابق اکثر پٹواری کئی روز دفتر ہی نہیں آتے۔ پرائیویٹ عملہ سرکاری اختیارات کا بے جا استعمال کرنے لگا۔ چند روز قبل عوامی شکایات پر کمشنر گجرانوالہ نوید حیدر شیرازی نے 2 پٹوار خانوں خیالی سرکل اور نوشہرہ سانسی سرکل پر چھاپہ مار کر 2 پٹوار خانوں کو سیل کیا، جبکہ متعلقہ پٹواریوں کو معطل بھی کر دیا تھا۔ آپ کو بتائیں کہ گجرانوالہ میں جو ہے وہ پٹواری مافیا کا راج برقرار ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے احکامات کے باوجود پٹواریوں نے جو ہے وہ پرائیویٹ افراد سرکاری اگر کئی روز تک دفتر نہیں آتے، پرائیویٹ عملہ سرکاری اختیارات کا بے جا استعمال کرنے میں مصروف ہے، جبکہ گجرانوالہ میں پٹواری مافیا کا جو ہے وہ راج برقرار ہے۔
टांग गोमल बाजार और रोड पर बख्तरबंद गाड़ी के करीब रिमोट कंट्रोल धमाके में 6 पुलिस एहलकार शहीद हुए। पुलिस के मुताबिक बख्तरबंद गाड़ी थाना गोमल से टांग आ रही थी।